अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में आप सभी का इस्तकबाल है। हमारे खुसूसी स्पीकर हैं मौलाना मुस्तफ़ा मदनी साहब, जिनकी बसीरत अफरोज़ तकरीर से सोचने और समझने के साथ अमल की तौफीक होती है, दिल की दुनिया बदलती है, हुब्बुल वतनी और एसार व अखलाक के जज्बात फ़रोग़ पाते हैं। आप भी सुनिए और अपने अंदर इनकलाबी तब्दीलियाँ महसूस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़िलहिज्जा की आज पहली तारीख है और इस तरह हम कुर्बानी के दिन से बहुत करीब पहुंच चुके हैं। ज़िलहिज्जा का महीना ये उन महीनों में से है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी अहमियत थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ज़िलहिज्जा के इब्तिदाई 10 दिनों की इबादत अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया है कि ज़िलहिज्जा की 9 तारीख, जिसे हम यौम आरफा कहते हैं, उस दिन के एक दिन का रोज़ा साल के रोज़े के बराबर है। नाज़रीन किराम, कितना अच्छा मौका है कि हम 9 ज़िलहिज्जा यौम आरफा का एक रोज़ा रखें और इंशाअल्लाह हमें पूरे रमज़ान के नफली रोज़े के बराबर अज्र मिलेगा। ज़िलहिज्जा का महीना बुनियादी तौर पर हज का महीना है और हज में नुमाया चीज़ कुर्बानी है। हज ख़ास है उन लोगों के लिए जो मक्के मुकर्रमा जा सके, उन्हीं पर फ़र्ज़ भी है और उन्हीं के लिए मुमकिन भी है। न हज मक्के के अलावा कहीं किया जा सकता है और न हज मक्का न पहुंचने वाले के लिए मुमकिन है और ज़रूरी है। हज की शर्त ही यह है, मन इस्तता इलैहि सबीला, जो बआसानी मक्के मुकर्रमा पहुंच सके, हज के दिनों में मामून अंदाज में, महफूज अंदाज में वो मक्के का सफ़र कर सके और वहाँ रह करके वो हज के अरकान को अदा कर सके, उसके लिए हज फ़र्ज़ है। हज इस्लाम के 5 अरकान में से एक रुकन है और ज़िंदगी में एक बार ज़रूरी है। गर्चे आप हर साल जाने की पोजीशन में हो, हर साल आपके लिए सफ़र मुमकिन हो, लेकिन इसके बावजूद आपके लिए ज़िंदगी में सिर्फ एक बार हज फ़र्ज़ है। और हज के अय्याम ये बुनियादी तौर पर 3 महीनों में मुनक़सिम है, इस एतबार से कि हज 3 तरह का होता है। एक हज है जो सिर्फ हज किया जाए, उसमें उम्रा ना किया जाए। एक है हज क़िरान, जिसमें उम्रे को साथ किया जाए, एक ही एहराम से किया जाए। उसके लिए ज़रूरी है कि कुर्बानी का जानवर आप साथ ले जाएं। इसी वजह से मौजूदा ज़माने में उन लोगों के लिए जो दूर दराज से आते हैं और उनके लिए कुर्बानी लाना मुमकिन नहीं है, उनके लिए हज क़िरान नहीं है। और तीसरी किस्म हज की है हज तमत्तु, यानी 2 अलग अलग एहराम से उम्रा और हज किया जाए। उम्रे के एहराम को खोल दिया जाए और उसके बाद जब हज के अय्याम शुरू हों, जो 8 ज़िलहिज्जा से शुरू होते हैं, हज का दोबारा एहराम बांधा जाए और हज किया जाए। ये उम्रा दरअसल शव्वाल से काउंट होगा, शुमार किया जाएगा। अगर किसी ने शव्वाल में उम्रा किया है तो ऑटोमेटिक उसका हज तमत्तु होगा, वो उम्रा शुमार किया जाएगा। एक फ़र्क और है, हज क़िरान में कुर्बानी का जानवर साथ जाता है, हज तमत्तु में कुर्बानी करना ज़रूरी है। अगर कोई कुर्बानी ना कर सके तो उसके बदले उसे 10 रोज़े रखने होंगे, 3 खुद वहाँ मक्के मुकर्रमा में और 7 घर लौटने के बाद। हज क़िरान में कुर्बानी का जानवर ले जाता है इंसान, इसलिए उसी को कुर्बान करेगा। लेकिन अगर कोई शख्स सिर्फ और सिर्फ हज करता है
تو قربانی اس کے لیے ضروری نہیں ہے، البتہ نفلی طور پر وہ قربانی کر سکتا ہے۔ یہ میں نے اس لیے بتلایا کہ ذی الحجہ کا تذکرہ آتے ہی حج ہمارے ذہنوں میں آتا ہے، گرچہ پچھلے 2 سالوں سے ایسے کچھ حالات ہیں کہ بہت سارے وہ افراد جن کے دلوں میں حج کی تمنا ہے، جنہوں نے تیاریاں کی ہیں، جو سفر کرنا چاہتے ہیں، لیکن حالات سفر کی اجازت نہ ہونے کی بنیاد پر اور بھیڑ بھاڑ کو روکنے کی وجہ سے جو ایک محدود تعداد حاجیوں کی اس کی اجازت دی گئی ہے، اس وجہ سے عمومی طور پر پوری دنیا سے لوگ حج کے لیے نہیں جا پاتے، محروم ہیں۔ انشاءاللہ جن کے جذبات ہیں، جنہوں نے تیاری کر رکھی ہے، انہیں اجر ضرور ملے گا، اور اللہ تبارک تعالیٰ انہیں اتنی عمر دے، وہ دعا کریں کہ انہیں حج کا بھی موقع نصیب ہو۔ عمرہ بھی اس وقت مشکل ہو رہا ہے، لیکن حج کا تذکرہ اس لیے ہم کر دیتے ہیں کہ اسے جاننا چاہیے، اس کا جذبہ ہونا چاہیے۔ حج ایک بڑی عبادت ہے، ایک ایسی عبادت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے حج کر لیا، اور حج کون سا؟ جو حج مبروم ہو، حج مقبول ہو، ایسی حج جو اللہ تبارک تعالیٰ کو پسند آ جائے، قبول کر لے وہ حج اچھے سے، سارے ظاہری عبادات کو، شرائط کو سامنے رکھتے ہوئے اور دل کی پاکیزگی کے ساتھ اگر وہ حج کر لے تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ایک معصوم بچہ جس نے ابھی دنیا دیکھا ہے، لیکن دنیا کو اس نے کچھ چکھا نہیں، دنیا میں اس کے اوپر کوئی آلائش نہیں، کسی قسم کی اس نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، کوئی گناہ نہیں ہوا ہے، ایسے ہی پاکیزہ ہو جاتا ہے حج کرنے والا بھی۔ اسی لیے حج کرنے والوں کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں اس کا اہتمام کریں کہ جو زندگی پاکیزہ ہو گئی ہے، جو دل ان کا پاک ہو گیا ہے، اسے پھر گناہوں کی آلائش سے گندا نہ کریں، بچائیں اسے، اس بات کا احساس رکھیں کہ انہوں نے حج کیا ہے، حج جیسی بڑی عبادت کی ہے۔ آج دیکھیں 2 سال سے لوگوں کو، لاکھوں لوگوں کو حج کا موقع نہیں مل رہا ہے۔ آپ کتنے خوش نصیب ہیں کہ آپ نے حج کر لیا ہے، حج کا موقع آپ کو مل گیا تھا۔ آپ اس کی اہمیت کو اپنی زندگی میں سمجھیں، یاد رکھیں، اور یہ جانیں کہ حج آپ کا بڑا قیمتی ہے۔ اس قیمتی شے کو آپ کو بچا کے رکھنا ہے تاکہ وہ آپ کی زندگی میں کام آئے اور آخرت میں بھی آپ کے کام آئے۔ حج میں بنیادی طور پر عمل جو ہوتے ہیں انہیں بھی ہمیں سامنے رکھنے کی ضرورت ہے۔ ذی الحجہ کا عمل ہم نے بتا دیا کہ ذی الحجہ کا عمل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی عشرہ ذی الحجہ میں، یعنی 10 دن جو ذی الحجہ کے ہیں، ان میں عبادات کو بہت اہم بتلایا۔ ہمیں چاہیے کہ ان 10 دنوں میں ہم عبادات کا احترام کریں، نوافل کا اہتمام کریں، قرآن کی تلاوت کریں، دوسروں کے کام آئیں، صدقہ و خیرات کریں، دوسروں کی خبرگیری کریں، خیریت معلوم کریں، اچھے سے زندگی گزاریں، ذکر و اذکار کریں، اللہ کو یاد کریں، تاکہ یہ 10 دن جو اللہ تبارک تعالیٰ کو عبادت کے لحاظ سے بڑے پسند ہیں، ہمارے اچھے سے گزر جائیں۔ دوسرا، یوم عرفہ کے روزے کا اہتمام کریں۔ یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کا روزہ حجاج کے لیے روزہ نہیں ہے، یہ روزہ ان لوگوں کے لیے ہے جو میدان عرفہ میں نہ ہو، دنیا میں اپنے اپنے گھروں پر ہوں، مکے میں اپنے گھر پر ہوں، 9 ذی الحجہ آ جائے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اس دن روزے کو بڑا پسند فرمایا ہے۔ جو لوگ میدان عرفہ میں ہیں وہ حج کرتے ہیں، ان کی دعا کو اور حج کے عرفہ میں حاضری کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا ہے، ضروری قرار دیا۔ لیکن جو لوگ عرفہ نہیں جا سکے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یوم عرفہ کا روزہ رکھا ہے، 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھا ہے، اور وہ سال کے روزوں کے بالمقابل اور اس کے برابر ہے، اس لیے ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ آئیے ہم ذی الحجہ میں ذی الحجہ کا اہتمام کریں، حج کو یاد کریں، حج کے لیے اپنے جذبات کو اچھا بنائیں اور اپنے آپ کو اس ماہ مبارک سے
फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में हज कैसे होता है, क्या होता है, इसको बताने की कोशिश की जाएगी। और कुर्बानी क्या है, कुर्बानी कैसे करें, कुर्बानी की फजीलत क्या है और उसके अहकामात क्या हैं, इस पर भी इंशाअल्लाह आपसे गुफ्तगू होगी। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके।